बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहमद अली शाह के साथ एडिक्स न्यूज़ में आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज की टॉप न्यूज़ शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त करूँगा कि असद तूर और इमरान रियाज ख़ान के हक़ में आवाज़ बुलंद करते रहिए, क्योंकि वो हमारे लिए आवाज़ बुलंद करते थे। आज वो कैद हैं, जुल्म और जबर का सामना कर रहे हैं, तो हमारा हक़ है कि उनके हक़ में आवाज़ बुलंद करें ताकि वो जल्द से जल्द बाहर आ सकें। ये आज की जो सबसे बड़ी खबर है वो ये है कि चीफ मिनिस्टर पंजाब पुष्पा रानी ने व्हाट्सएप के ऊपर गालियाँ निकालने वाले बंदे के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज कर दिया है। अब बात इस लेवल पे ऊपर आ गई है कि इन्होंने व्हाट्सएप की निगरानी भी शुरू कर दिया। वो क्या मुकदमा दर्ज हुआ है वो मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। अच्छा जी, इस FIR के मुताबिक अली असगर बसवारी सरकारी गाड़ी नंबर GAA 898 जिसका ड्राइवर हसन रशीद बसिसला गश्त और पड़ताल जराइम 187 EB स्टार्ट पर मौजूद। मैंने सोशल मीडिया ऐप ओपन की तो देखा डेली जंग के नाम से एक व्हाट्सएप ग्रुप फॉर चैट बना हुआ है, जिसमें फ़ोन नंबर 0308874161 से एक पोस्ट शेयर की गई है, जिसमें वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा की तस्वीर के साथ इंतहाई ही गलत किस्म के अल्फाज गालियाँ तहरीर की गई हैं। लिहाजा मज़कूरा ग्रुप मेंबर का नाम व पता अख्तर हुसैन वल्द गुलाम मोहम्मद मसमी अख्तर हुसैन ने अमन आमा में खलल डालने की नीयत से इश्तियाल अंगेज़ी करने के लिए और लोगों में इश्तियाल पैदा करने की कोशिश करके और गलत किस्म के अल्फाज बज़रिया मोबाइल फ़ोन सोशल मीडिया व्हाट्सएप तहरीर करके इर्तिकाब जुर्म 25D 504 टेलीग्राफी एक्ट का किया है। लिहाजा तहरीर हज़ा बगर्ज़ कायमी मुकदमा बदस्त अली असगर C/449 अरसाल थाना है। बाद अंदराज मुकदमा नंबर मुकदमा से इतला दी जाए और तफ्तीश और नकल व मिसल पुलिस अकब अब्दुल सत्तार ASI थाना कोगो भिजवाई जाए। अब ये था जी मुकदमा। मरियम नवाज़ के ऊपर व्हाट्सएप के ऊपर अगर किसी ने बात की तो अब उसको भी उठा जाएगा। ये एक नई रवायत कायम करने की कोशिश की जा रही है कि जो लोग फेसबुक सोशल मीडिया के ऊपर बात करेंगे मरियम नवाज़ के खिलाफ उसको उठाया जाएगा। इसमें शाह से ज़्यादा शाह के वफादार हैं। शाह का वफादार उठा है SHO, उसने इस बंदे के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया है और मुकदमा दर्ज करने के बाद उसको मज़ीद आगे अंदर किया जाएगा, जो भी किया जाएगा। मगर ये कोई बात बनती नहीं है कि एक बंदा वो व्हाट्सएप के ऊपर किसी से बात कर रहा है या ग्रुप चैट कर रहा है या कुछ भी कर रहा है, आप उसके ऊपर उसको उठाएंगे। जी मरियम नवाज़ की तौहीन होगी, आगे उनकी क्या इज़्ज़त है जो उसकी तौहीन हुई है। अब ये शाह से ज़्यादा शाह के वफ़ादार उठेंगे उसको खुश करने के लिए, प्रमोशंस लेने के लिए, ताकि हम नज़रों में आए। ऐसी अजीब और भोंडी हरकतें करेंगे कि मरियम नवाज़ को खुद समझ नहीं आएगी कि ये मेरे साथ हो क्या रहा है। जिस तरह ये ज़्यादा वफ़ादार बन के मरियम नवाज़ ने अपने वालिद को ज़लील करवाया, इस तरह अब इसके वफ़ादार इसको ज़लील करवाने के चक्कर में और करवा रहे हैं। ये अजीब अजीब मुकदमे, कभी किसी को पकड़ लिया, कभी ये कर लिया, कभी वो कर लिया, सिर्फ नज़रों में आने के लिए और प्रमोशन लेने के लिए। ये पाकिस्तान में पंजाब का हाल है, जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है। और अगर दूसरी तरफ देखें तो फेडरल गवर्नमेंट और इस्टेब्लिशमेंट की इस वक्त ये मर्ज़ी है कि इमरान खान के साथ कोई मुसाहलत का मामला पेश किया जाए, उनके साथ कोई नरमी बरती जाए। इसी कड़ी को आगे मिलाते हुए सेनेटर मुशाहिद हुसैन ने भी सेनेट के अंदर यही बोला कि TTP से बात हो सकती है। आप अफ़गानिस्तान में जाकर तालिबानों से बात कर सकते हैं, जिन्होंने हमारा पूरा पूरा ख़ानदान पाकिस्तान में उजाड़ दिया, लोगों को कत्ल कर दिया, इदारे तबाह कर दिए। मगर आप PTI से बात क्यों नहीं कर रहे? आप उनको अक़लीती सीटें दें, उनसे बात करें ताकि पाकिस्तान आगे चल सके, आगे बढ़ सके। और अब PTI और इस्टेब्लिशमेंट में दोनों तरफ से अपने अपने तहफ़्फ़ुज़ात सामने रखे जा रहे हैं। और अब PTI ने TV के ऊपर आकर एक बयान दिया है कि अगर मोहसिन नकवी को वज़ीर दाखिला पाकिस्तान का लगाया जाता है फेडरल के अंदर, तो फिर भूल जाएँ कि हम आपसे कोई बात करेंगे या आपसे कोई निगोशिएट करेंगे या कोई भी मामला आपके साथ तय कर सकेंगे। क्योंकि PTI का मानना है कि जो भी 9 मई को हुआ है वो IG पंजाब और वज़ीर दाखिला जो था राना सनाउल्लाह और मोहसिन नकवी, ये 3 लोग थे मेन करैक्टर जिन्होंने ये 9 मई करवाया और इदारों के ऊपर हमले करवा कर ये सारा हमारे खाते में डाला। ये PTI का मौक़िफ़ है। और इस्टेब्लिशमेंट को इस वक्त सबसे ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ है वो शेर अफजल मुरव्वत के ऊपर है। उन्होंने बोला जी अगर आपने जो पब्लिक अकाउंट कमेटी का चेयरमैन है वो शेर अफजल मुरव्वत को लगा दिया, तो फिर आप भी भूल जाएँ कि हम आपसे कोई बात करेंगे या आपको कोई नरमी दिखाएंगे। और साथ ही साथ क्या हो रहा है जी, एक तरफ इमरान खान से ये निगोशिएट किया जा रहा है कि हम आपके साथ नरमी बरतेंगे और आपके तहफ़्फ़ुज़ात दूर करेंगे, और दूसरी तरफ एमरजेंसी लगाने की फुल तैयारी हो चुकी है। क्योंकि अगर इमरान खान नहीं मानता तो फिर एमरजेंसी के अलावा कोई चारा नहीं है ताकि अपोजिशन की आवाज़ बंद की जा सके। मीडिया को कंट्रोल करना इस वक्त बहुत ज़रूरी है, उसके लिए एमरजेंसी एक मेन पॉइंट है जो इनको लगानी पड़ेगी। और इस एमरजेंसी को लगाने के लिए इनको सिंपल 2/3 मेजोरिटी चाहिए, और उस मेजोरिटी के लिए आज अयाज सादक ने असम्बली
کے اندر ان لوگوں کا حلف بھی لے لیا اقلیتی سیٹوں کے اوپر جن کے بارے میں پشاور ہائی کورٹ نے ان کو منع کیا ہوا تھا، ان کو روکا ہوا تھا، اور وہ بھی انہوں نے پشاور ہائی کورٹ کے حکم کی خلاف ورزی آج پھر کر دی ہے۔ اور ایاز صادق نے بولا کہ ہمیں ابھی تک ہائی کورٹ کا آرڈر موصول نہیں ہوا، کیا آپ اندھے ہیں؟ کل سے ٹی وی نہیں دیکھ رہے کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ اس وقت پھر ایک غیر قانونی کام کر کے کل کو پھر معافیاں مانگتے پھریں گے۔ اب دیکھنے کی چیز یہ ہے کہ پشاور ہائی کورٹ اس وقت بہت دبنگ موڈ میں ہے، اور وہ ان کے خلاف کیا ایکشن لیتی ہے، ایاز صادق کے خلاف وہ کیا ایکشن لیتے ہیں اپنی نیکسٹ ہیئرنگ، یہ مین چیز اور انٹرسٹنگ چیز ہے، یہ دیکھنے والی چیز ہوگی۔ اور پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے پر صرف اور صرف کے پی کے اسمبلی نے اس وقت عمل درآمد کیا، انہوں نے کوئی حلف نہیں لیا۔ انہوں نے بولا جی پشاور ہائی کورٹ کا واضح آرڈر ہے، ہم حلف نہیں لیں گے۔ تو اس در کے اسپیکر نے بولا کہ جی میں بالکل حلف نہیں لوں گا، اور علی امین گنڈا پور اس وقت فل موڈ میں ہے، اور وہ ان چیزوں کو کافی نزدیک سے دیکھ رہے ہیں، اور ساتھ اور مین مزے کی بات وہ اپنے صوبے کے لوگوں کے لیے کیا کر رہے ہیں۔ انہوں نے اعلان کیا جی میں بجلی گیس کے اوپر سبسڈی دوں گا، میں ان کے بل آدھے کر دوں گا، اور وفاق نے جو پیسہ ہمیں ابھی دینا ہے جو ہمارا بنتا ہے اس میں سے وفاق کاٹ لے جتنے کاٹنا چاہتا ہے، میں ان کے ساتھ کوئی بحث نہیں کروں گا، میں اپنے صوبے کے لوگوں کو بل کم کروں گا یا آدھے کروں گا یا پورے معاف کروں، یہ میری مرضی ہے، میرا اختیار ہے، میں جو مرضی کروں۔ اور انہوں نے صحت کارڈ کو بھی دوبارہ بحال کر دیا، اور اس کے اندر وہ مزید چیزیں ایڈ کر رہے ہیں، اور اسی سلسلے میں انہوں نے انشورنس کمپنی کو مزید جو ان کی گرانٹ تھی وہ ایشو کر دی ہے۔ اور رمضان پیکج کی مد میں کے پی کے میں اس وقت سبسڈائز آٹا تو دیا ہی جا رہا ہے، ساتھ ہی ساتھ علی امین گنڈا پور نے احساس پروگرام کے تحت 8 لاکھ گھروں کے اندر منتھلی 10,000 روپیہ بھی دینا شروع کر دیا ہے۔ انہوں نے اس کی بھی منظوری دے دی ہے۔ انہوں نے بولا جی ہر گھر کے اکاؤنٹ میں جو ان کے رجسٹرڈ اکاؤنٹ ہیں ان کے اندر ہر مہینے 10,000 روپیہ ڈپازٹ کیا جائے، ان کو دیا جائے کہ ان کا حق ہے، اور یہ انہی کے پیسے ہیں اور انہی کے اوپر ہی لگیں گے۔ اور دوسری طرف پنجاب میں کیا ہو رہا ہے جی، پشپا رانی اسکول میں جا رہی ہے، ادھر جا کے بچوں کے ساتھ لیکچر دے رہی ہے، پولیس اسٹیشن جا رہی ہے، پولیس اسٹیشن جا کے لڑکیوں کے دوپٹے ٹھیک کر رہی ہے، اور رمضان پیکج میں جو آٹا دے رہے ہیں اس کے اوپر وہ اپنے باپ کی فوٹو چھاپ رہے ہیں۔ کوئی تک نہیں بنتی، باپ ریٹائر ہو چکا، سیاست سے دور ہے، نہ وہ کوئی وزیر اعظم ہے، نہ کوئی وزیر اعلیٰ ہے، نہ کوئی سرکاری بندہ ہے، مگر پھر بھی اس کی فوٹو ہر تھیلے کے اوپر ایسے لگانی ہے جیسے کہ اس نے پتہ نہیں فلسطین فتح کر کے پاکستان آیا اور پاکستان کا ہیرو لوٹ کے کھا گئے، ابھی تک ان کے ٹشن نہیں پورے ہو رہے۔ اور اینڈ پہ آپ کو بتاتا ہوں کہ ایم کیو ایم کی آڈیو لیکس میں ایک اور آڈیو کا اضافہ ہو چکا ہے۔ اب ان کے کنوینئر خالد مقبول صدیقی کی آڈیو ایک لیک ہوئی ہے، پتہ نہیں یہ خود کر رہے ہیں یا کروا رہے ہیں، اور دکھنے میں سننے میں یہی لگتا ہے جتنی کلیئر آڈیو ہوتی ہے اور جتنا یہ اپنا میسیج کلیئرٹی کے ساتھ دے رہے ہیں، اس میں یہی چیز دیکھنے کو ملتی ہے کہ یہ خود اپنی اب ریلیز کر رہے ہیں، اور اس میں تو آپ کو پورا شک ہوگا۔ میں آپ کو بتاتا ہوں اس میں بولا کیا ہے۔ خالد مقبول صدیقی نے بولا کہ میں اپنے مزید 100 لوگوں کو لاپتہ نہیں کروا سکتا تھا، اور انہوں نے بولا کہ ہماری صرف 7 سیٹیں تھیں جب ہم عمران خان کے ساتھ اتحادی تھے، اور میں نے عمران خان کو واضح پیغام دیا تھا کہ ہماری 7 سیٹیں آپ کو نہیں بچا سکتی، اس لیے میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ پنگا نہیں لے سکتا کیونکہ ہمارے مزید لوگ لاپتہ ہو جائیں گے۔ انہوں نے یہ کلیئر کٹ بولا ہے کہ ہمیں اسٹیبلشمنٹ سے ڈر تھا، اور اس ڈر کی وجہ سے ہم جا کے حکومتی ایوانوں میں بیٹھے تھے، اور اب یہ اپنی آڈیو اس لیے ریلیز کر رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے ان کو اگر وزارتیں نہ ملی تو ان کو اپوزیشن میں بیٹھنا پڑے گا، اور یہ اپنی پوائنٹ کلیئر کرنے کے لیے، اپنا چہرہ صاف کرنے کے لیے، اپنا دامن صاف کرنے کے لیے یہ اس طرح کی آڈیو ریلیز کر رہے ہیں تاکہ عوام کی کچھ سپورٹ ان کو حاصل ہو جائے، کیونکہ جو کام اور جو بلنڈر یہ کر چکے ہیں یہ اس کی اب بھرپائی ہونا بالکل مشکل ہے۔ ان کو پتہ ہے، پچھلی آڈیوز میں انہوں نے یہ بولا کہ ہمارا مینڈیٹ چوری کا ہے، ہمیں سیٹیں دی گئی ہیں۔ چلو اس ٹائم تو یہ عمران خان کو چھوڑ کر حکومتی اتحاد کے ساتھ جا کے بیٹھ گئے تھے، اور اس کا ان کو انعام یہ مل گیا کہ ان کو 15 سیٹیں 17 سیٹیں جو مینڈیٹ چوری کر کے دے دی گئی، مگر اب ان کو نیکسٹ پتہ ہے کہ نیکسٹ اگر کوئی ایسا سیٹ اپ آ گیا جو ہمارے ساتھ کام نہ کیا تو ہم بالکل لولے لنگڑے ہو جائیں گے، اس لیے اب یہ عوام کی سپورٹ حاصل کرنے کے لیے اس طرح کے ٹیکٹکس کھیل رہے ہیں، اس طرح کے کام کر رہے ہیں کہ ہمیں کچھ عوام سپورٹ کرنا شروع کر دے، ہم کچھ سچ بولیں، اور سچ عوام کو پسند ہے اور عوام سننا چاہتی ہے، اور اس سچ کی بنیاد پر ہمیں کچھ ووٹ سپورٹ مل جائے۔ مگر ان کو ایک یہ نہیں پتہ کہ اگر اب انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کا ساتھ چھوڑا تو ان کو بھی انہوں نے پاگل قرار دینا ہے، اور جو بالکل قوی امکانات ہیں۔ اسی کے ساتھ دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔